इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ालल मलिकु इन्नी अरा सबअ बक़रातिन सिमानी यअकुलुहुन्ना सबउन इजाफ़ुन व सबअ सुंबुलातिन खुज़रिन व उख़रा याबिसात या अय्युहल मलअ अफ़्तूनी फ़ी रुअयाया इन कुंतुम लिर्रुअया ताबुरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम सामईन, इस आयात मुबारका में बादशाह के ख्वाब का जिक्र है, जिसकी वजह से यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल से रिहा हुए और उनको बादशाहत मिली और सारी परेशानियां ख़त्म हो गई। इस दिन से अब यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरक्की के दिन आ रहे हैं। इससे पहले कि मैं ख्वाब जिक्र करूं, एक बात ये रह गई थी कि जुलेखा यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ जेल के जाने के बाद भी सब्र न कर सकी, उसको तकलीफ़ें दिलवाईं, मार कुटाई लगवाई, ताकि वो जेल से परेशान होकर मेरी बात मानने पर मजबूर हो जाए और वापस वो महल में आ जाए। लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने किसी तौर भी उसकी बात ना मानी, सारी उसकी बातों को ठुकरा दिया। हत्ता कि जेलर को जो पैसे देकर मार पिटाई लगवाती थी, जेलर ने भी इनकार कर दिया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम का कोई कसूर नहीं है, खामखा जो है आप इन पर जुल्म कर रही हैं। तो हकीकत यह है कि सारे जेल वाले कैदी और जेल के अफसरान हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की शराफत, नेक नियति को देखकर सारे उसके ग़ुलाम बन गए, सारे मोहब्बत करने लगे, सारे इज़्ज़त करने लगे। और यूसुफ अलैहिस्सलाम इन सालों में सारे जेल वालों की तरबियत की, सबको ईमान सिखाया, इस्लाम सिखाया। सारे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए और बड़े अच्छे नेक सारे बन गए। इधर ख्वाब का तज़किरा यूँ हुआ कि इस बादशाह का जिसने ख्वाब देखा, इसका वालिद था जिसको आमून हुतब सोम कहते थे, वो मर गया इस परेशानी से कि आमून वालों ने, माबद वालों ने उसको जहर दी, लेकिन जुर्म साबित ना हो सका। आपू पीस ने अपने सर पे रख लिया और उनका नाम नहीं लिया, तो इस गम से बेचारा वो फौत हो गया। और उसके बाद उसका बेटा आमून हुतब चहारुम बादशाह बना। ये आमून हुतब चहारुम वो है जो उस बादशाह का बेटा था जिसने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को गले में हार डाला था और यूसुफ अलैहिस्सलाम की ताज़ीम के लिए झुक गया था। अल्लाह पाक ने इशारा दिया था कि ये आदमी आपका फर्मा बरदार होगा और इस आदमी के ज़रिए से जो है ना वो आपका काम होगा। वही बादशाह आमून हुतब सोम बादशाह का बेटा बादशाह बना और उसने सबसे पहले ख्वाब देखा। ख्वाब क्या देखा? ख्वाब देखा कि दरियाए नील से 7 गायें मोटी ताज़ी जो है वो ज़ाहिर हुई, दरिया से बाहर निकली और दरिया के किनारे पर चरने में मसरूफ़ हो गई। थोड़ी देर बाद नील का दरिया खुश्क हो गया। फिर उससे दुबली पतली लागिर गाय नमूदार हुई, 7 वो थीं, और वो जब निकली तो बाहर जो मोटी ताज़ी गायें चर रही थीं उनको वो खा गईं। बादशाह बड़ा परेशान हुआ, तो उसने ख्वाब की ताबीर जानना चाहिए। दूसरी रात ख्वाब देखा कि 7 गंदम के खोशे खुश्क हैं, 7 सब्ज़ हैं। जब खुश्क खोशे सब्ज़ से मिलते हैं तो सब्ज़ खोशे भी खुश्क हो जाते हैं। तो बादशाह बड़े परेशान हुआ और अपने माबद वालों को बुलवाया और ताबीर जानना चाहिए। अल्लाह का कुरान इस बात को यूँ बयान करता है, वक़ालल मलिकु, बादशाह ने कहा, इन्नी अरा, मैंने ख्वाब देखा है, सबअ बक़रातिन सिमान, 7 गायें हैं मोटी ताज़ी, यअकुलुहुन्ना सबउन इजाफ़, और 7 गायें हैं लागिर, उनको मोटी ताज़ी को खा जाती हैं। व सबअ सुंबुलातिन खुज़रिन व उख़रा याबिसात, और 7 खोशे खुश्क हैं और 7 जो है सब्ज़ हैं। वो खुश्क खोशों की विसातत से सब्ज़ खोशे भी खुश्क हो जाते हैं और बिखर जाते हैं। कहते हैं, या अय्युहल मलअ अफ़्तूनी फ़ी रुअयाया, ओ मेरे दरबार वालो,
اس خواب کی تعبیر دو، ان کنتم للرؤیا تعبرون، اگر تم اس خواب کی تعبیر دے سکتے ہو تو خواب کی تعبیر دو۔ تو وہ جو کاہن تھے، معبد والے تھے، انہوں نے کہا قالوا اضغاث احلام، یہ تو بس پریشان کن خواب ہے، وما نحن بتعویل الاحلام بعالمین، ہم ایسے خوابوں کی تعبیر نہیں جانتے، یہ تو ایسے جو ہے کھانا کھا کر انسان زیادہ سو جائے تو وہ خواب آتے ہیں، اسی طرح کا یہ احلام ہے، یہ اس کی تعبیر ہم نہیں جانتے۔ جب بادشاہ خواب سے بیدار ہوا اور دونوں راتوں ایک جیسا خواب دیکھا تو بڑا پریشان ہوا کہ یہ کیا ہونے والا ہے۔ تو اس نے کاہنوں کو بلوایا کہ آؤ اور میری خواب کی تعبیر۔ تو وہ آئے، بادشاہ نے ان کو خواب سنایا، تو خواب کی تعبیر نہیں بتا رہے، وہ کہتے ہیں یہ پریشان خواب ہے، ہم اس خواب کی تعبیر نہیں دے سکتے۔ لیکن بادشاہ بڑا پریشان ہے کہ بھئی خواب کی تعبیر ہونی چاہیے، میرا خواب ایسے بیکار نہیں ہے جس کو یہ بیکار سمجھ رہے ہیں، تو یہ خواب بیکار نہیں ہے، خواب میرا اہم ہے۔ وہ بینا روز جو تھا اس کو بات یاد آ گئی کہ بھئی یہ تو خواب کی تعبیر نہیں دے رہے، بادشاہ پریشان ہے، تو میں کوئی طریقہ کار سوچوں۔ تو پھر اس کو یوسف علیہ السلام کی یاد آ گئی ایک عرصے کے بعد۔ پہلے تو اس نے اپنے ضمیر کو ملامت کیا کہ میں نے اچھا نہیں کیا، یوسف علیہ السلام کا پیغام میں اپنے بادشاہ کو نہیں دیا، مجھے بات بھول گئی، شیطان نے مجھے بھلوا دیا۔ بہرحال پریشان ہونے کے باوجود اس نے سوچا کہ کچھ نہ کچھ مجھے کرنا چاہیے، یوسف علیہ السلام کی کمی کا احساس دلانا چاہیے، ان کو بتانا چاہیے کہ ایک آدمی ہے جو آپ کی خواب کی تعبیر بتا سکتا ہے۔ بہرحال بڑی مشکلوں سے جو ہے وہ بینا روز نے کہنے کی کوشش کی۔ 3-4 دن کے بعد جب وہ ناکام ہو گئے اور بادشاہ سخت پریشان ہوا تو بینا روز نے بتایا کہ بادشاہ سلامت، آپ کے خواب کی تعبیر جو ہے ایک آدمی ہے، میں اس سے تعبیر پوچھ کر آپ کو بتا سکتا ہوں۔ تو بادشاہ نے کہا بتاؤ وہ کہاں ہے؟ تو بینا روز نے کہا وہ جیل میں ہے اور وہ آپ کی خواب کی تعبیر بیان کر سکتا ہے۔ تو بادشاہ بڑا خوش ہوا اور اس کو کہا کہ فوراً سے پہلے جاؤ اور میرے خواب کی تعبیر پوچھ کر آؤ۔ تو وہ گیا، خواب کی تعبیر پوچھ کر آیا اور وہ ناکام ہو گئے۔ بادشاہ کی خواب کی تعبیر مل گئی اور بادشاہ نے یوسف علیہ السلام کو حکومت دے دی۔ اس کا بیان انشاءاللہ آئندہ درس میں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان قرآنی ارشادات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔